सोचिए एक रेस्टोरेंट का सीन जहां ऑनर हमेशा ये बोलता है कि मुझे अपने स्टाफ पर पूरा यकीन है, ट्रस्ट है, लेकिन कभी कैशियर के काउंटर पर जाकर कैश खुद गिनना शुरू कर देता है, कभी किचन में जाकर मसाले चेक करना शुरू कर देता है, कभी स्टोर का लॉक चेक करता है और कभी पॉइंट ऑफ सेल से खुद रिपोर्ट से निकालना शुरू कर देता है। अगर ट्रस्ट था तो ये सब क्यों? और अगर ये सब जरूरी ही था तो ट्रस्ट कहाँ गया? यहाँ से ट्रस्ट और चेक एंड बैलेंस का कंफ्यूजन और क्लैश शुरू हो जाता है और यहीं से रेस्टोरेंट ओनर अपने ही बनाए हुए जाल में फंसना शुरू हो जाता है। मैं हूं साजिद जावा, सीईओ जावा ग्रुप ऑफ रेस्टोरेंट, आपका भाई, आपका दोस्त, बिजनेस कंसल्टेंट, बिजनेस कोच। कुछ रेस्टोरेंट ओनर ट्रस्ट को लेकर इमोशनल हो जाते हैं और समझते हैं कि ये बंदा पुराना है, मुश्किल वक्त में साथ रहा है, इस पर शक करना बेईमानी है। और आहिस्ता आहिस्ता वो एक बंदे को इतनी पावर दे देते हैं कि पूरा रेस्टोरेंट उसके मूड, उसकी प्रेजेंस और उसकी मर्जी पर चल रहा होता है। ओनर को लगता है कि वो ट्रस्ट कर रहा है, लेकिन असल में वो सिस्टम से भाग रहा होता है। जब तक वो बंदा खुश है सब ठीक, जिस दिन वो बीमार हुआ, नाराज हुआ या छोड़कर चला गया, उस दिन ओनर को समझ आती है कि ट्रस्ट तो था लेकिन पीछे बैकअप कोई नहीं था। अब दूसरी तरफ वो ओनर जो ट्रस्ट का नाम सुनते ही घबरा जाते हैं। उनके जहन में ट्रस्ट का मतलब है कि चोरी, नुकसान, लॉस, धोखा। वो किसी पर ट्रस्ट नहीं करते। वो मालिक हर चीज खुद देखना चाहता है। उसको लगता है कि उसने अगर एक चीज भी छोड़ दी तो स्टाफ उसका फायदा उठाएगा। ये ओनर दिन भर रेस्टोरेंट में रहता है, हर चीज खुद देखता है। देखने में वो बहुत मेहनती लगता है और उसकी मेहनत को देखकर लगता है कि वो बिजनेस को बहुत एक्सपेंड करेगा, लेकिन उसकी प्रेजेंस से चीजें बेहतर नहीं होती बल्कि और भी स्लो हो जाती है। स्टाफ सोचना बंद कर देता है क्योंकि उनको पता है कि फैसला ओनर का है। किसी पर कोई जिम्मेदारी नहीं होती, बस जितना कहा जाता है उतना करते हैं और अगले ऑर्डर का वेट करते हैं। हर कोई ओनर के ऑर्डर का वेट करता है, जिससे डिपेंडेंसी बनती है। ट्रस्ट करना और चेक एंड बैलेंस करना असल में ये स्टाफ का मसला नहीं होता, ओनर का मसला होता है। ओनर का अपना डर, माजी में हुआ कोई नुकसान या उसकी बुरी मेमोरीज, कभी किसी ने पैसा खा लिया था, कभी किसी ने चोरी की थी या कभी किसी ने धोखा दिया था। ओनर का वो जख्म भरा नहीं होता बल्कि उस जख्म पर वो सब कुछ मैं ही कंट्रोल करने वाली पट्टी बांध लेता है। हर रूल, हर चेक, हर नया डिसीजन असल में उसके पुराने जख्मों का रिएक्शन होता है। लेकिन चेक एंड बैलेंस का मतलब ये नहीं होता कि आप हर चीज खुद देखें। चेक एंड बैलेंस का मतलब ये होता है कि आप चीजों को ऐसे सेट करें कि उनको देखना ही ना पड़े बल्कि आपके सामने सिर्फ रिजल्ट आए। मिसाल के तौर पर अगर स्टाफ की बात करें, आप स्टाफ को चेक करना चाहते हैं तो स्टाफ को हम 4 एंगल से मेजर कर सकते हैं: बिहेवियर एंड एटीट्यूड, कस्टमर डीलिंग, वर्क एफिशिएंसी, लॉयल्टी एंड रिस्पांसिबिलिटी। अगर स्टाफ को इन 4 डायरेक्शन से मॉनिटर करके आपके सामने रिपोर्ट आए डेली, और मॉनिटर आप नहीं, आपका फ्लोर मैनेजर या सुपरवाइजर करे, और अगर आपके पास इतने वसाइल नहीं है कि फ्लोर सुपरवाइजर या मैनेजर रख सके तो अपने किसी पुराने और सीनियर बंदे को ये ड्यूटी साइन कर दे। आप सिर्फ चेक लिस्ट को रिव्यू करें और देखें कि कौन सा बंदा किस लेवल पर काम कर रहा है। मान लीजिए कि अगर आप ये चेक लिस्ट नहीं बनाते तो वो बंदा दिन भर जितना मर्जी अच्छा काम कर रहा हो, आपकी नजर में एक मर्तबा उसका कोई गलत काम आया तो आपकी राय उसके मुताल्लिक बदल जाएगी क्योंकि उसकी पिछली खूबियों का कोई रिकॉर्ड नहीं है। इसलिए आप वो सब कुछ नहीं देख सकते जो एक सिस्टम को इम्प्लीमेंट करके आप देख सकते हैं। पूरे हफ्ते की उसकी रिपोर्ट देखें कि उसकी परफॉर्मेंस कैसी रही, फिर फैसला करें। मैंने एक वीडियो में ये 4 चेक लिस्ट जिनमें 10-10 पॉइंट्स हैं जो डेली मॉनिटर किए जाने चाहिए, पूरी डिटेल से बताया। इसके लिए अगर आप या आपका बंदा कोई एक्सेल जानता है तो उसके लिए एक ऐसा प्रोग्राम बनाएं जिस पर हर सवाल के सामने ड्रॉप डाउन के जरिए यस, नो, नीड इम्प्रूवमेंट, ये तीनों सिलेक्ट किए जाने चाहिए। नो सिलेक्ट करने पर रेड हो जाए, नीड इम्प्रूवमेंट पर पिंक हो जाए और यस करने पर व्हाइट ही रहे। पूरे हफ्ते में सबसे अच्छी परफॉर्मेंस किसकी रही, सबसे ज्यादा स्कोर किसका रहा और सबसे कम किसका रहा, सब रिजल्ट ऑटोमेटिक तरीके से आपको मिले। जो टॉपर हो उसको शाबाशी दीजिए, उससे एनकरेज कीजिए, और जिसकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है उसकी सलाह कीजिए, ट्रेनिंग कीजिए या वार्निंग दीजिए। कहाँ कहाँ कमी है उसके नाम के सामने रेड पॉइंट में एक नजर में आपको पता चल जाएगा कि किस एरिया में उसकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है। ऐसा प्रोग्राम तैयार कीजिए कि आपको एक एक पॉइंट पर गौर करके स्कोर ना बनाना पड़े। अगर आप इस तरह की चेक लिस्ट नहीं बना सकते तो आप मेरी टीम से व्हाट्सएप पर राब्ता करके ये चेक लिस्ट ले सकते हैं। बस थोड़ी सी कॉस्ट है वो पे कीजिए, क्योंकि जब नंबर डेली रिकॉर्ड हो रहे हो, जब रूटीन क्लियर हो, जब रिपोर्टिंग का एक सिंपल निजाम हो तो चेक
خاموشی سے ہوتا ہے, آپ کو آواز نہیں لگانی پڑتی, سسٹم خود بولتا ہے. یہی اصل میں چیک اینڈ بیلنس ہے, باقی صرف کنٹرول کا جنون ہے. ٹرسٹ کا اصل مطلب چھوڑ دینا نہیں ہوتا, ٹرسٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ اپنے بنائے گئے سسٹم اور پروسیس پر یقین. جب سٹاف کو پتا ہو کہ کام کا ایک طریقہ کلیئر ہے, باؤنڈریز ڈیفائنڈ ہیں, اور غلطی کا مطلب باس کا غصہ یا ریئیکشن نہیں بلکہ ٹریننگ, وارننگ یا اصلاح ہے, تو سٹاف نیچرلی رسپانسیبل بننا شروع ہو جاتا ہے. ذمہ داری زبردستی کسی کو دی نہیں جا سکتی, ذمہ داری ہمیشہ احساس سے لی جا سکتی ہے, یا پھر سسٹم میں ڈال کر اس بندے سے آٹومیٹک طریقے سے کام کروانا پڑتا ہے, چاہے اس کی مرضی ہو یا نہ ہو. جیسے مشین میں ایک پرزا خود ہی کام کرتا ہے, اس کی مرضی ہو نہ ہو. اور ٹرسٹ کبھی خود پیدا نہیں ہوتا, ٹرسٹ ہمیشہ انوائرمنٹ سے پیدا ہوتا ہے. جب ٹرسٹ اور سسٹم میں بیلنس نہ ہو تو ریسٹورنٹ میں ایک عجیب سی فضا بن جاتی ہے, عجیب سا ماحول بن جاتا ہے, ٹینشن والا, ٹاکسک سا ماحول. آنر کو لگتا ہے کہ سٹاف ٹھیک نہیں ہے, اور سٹاف کو لگتا ہے کہ مالک ہم پر بھروسہ نہیں کرتا, ہمارے کام کو, ہماری محنت کو ایڈمٹ نہیں کرتا, اور مارا جاتا ہے بیچ میں بزنس وہیں کا وہیں لٹکا رہتا ہے. کام ہوتا رہتا ہے, سیلز آتی رہتی ہے, لیکن کبھی ٹرسٹ, کبھی سسٹم کی اس کشمکش میں گروتھ رک جاتی ہے. آنر ہر وقت فزیکلی اور مینٹلی تھکا ہوتا ہے, مگر اتنی محنت کرنے کے باوجود بھی وہ سیٹسفائیڈ نہیں ہوتا. اصل میں ریسٹورنٹ آنر خود کام کر کے کبھی سیٹسفائیڈ ہو ہی نہیں سکتا. یہی وجہ ہے کہ کچھ لوگ بڑے جوش سے اس بزنس میں آتے ہیں, لیکن آپریشنل معاملات سے تھک ہار کر یا تو بزنس کلوز کر دیتے ہیں یا سیل کر دیتے ہیں. اب سوچئے, جب سسٹم اور چیک میں بیلنس ہو جائے, جب آنر چیک اینڈ بیلنس کو ڈیٹا اور سسٹم کے حوالے کر دے اور ٹرسٹ کو پروسیس کے ساتھ جوڑ دے, تب سٹاف کو پتا ہوتا ہے کہ ہم پر مانیٹرنگ ہو رہی ہے لیکن ہماری انسلٹ نہیں ہو رہی. آنر کو پتا ہوتا ہے کہ ٹرسٹ ہے لیکن اندھا نہیں. اس پوائنٹ پر آ کر سٹاف کا بیہیویئر بدلتا ہے, وہ صرف کام ہی نہیں بلکہ سوچنا بھی شروع کر دیتے ہیں, کیونکہ اب ان کو لگتا ہے کہ ان پر بھی کوئی ذمہ داری ہے. اور یہی سے آنر کا رول چینج ہونا شروع ہو جاتا ہے. وہ ہر مسئلے کا فائر فائٹر نہیں رہتا, وہ ہر مسئلے کی اپروول کے لیے سٹیمپ نہیں بنا رہتا, بلکہ وہ سسٹم کا کیئر ٹیکر بن جاتا ہے. اگر کوئی غلطی ہو جائے تو وہ یہ نہیں پوچھتا کہ کس بندے سے غلطی ہوئی, وہ یہ سوچتا ہے کہ پروسیس میں کس کمزوری کی وجہ سے یہ غلطی ہوئی. اس ایک سوال سے پورا کلچر چینج ہو جاتا ہے. آہستہ آہستہ ریسٹورنٹ کسی ایک شخص کے دم پر نہیں بلکہ ایک طریقے پر, ایک بنے ہوئے سسٹم پر چلنے لگتا ہے. اکثر لوگ سمجھتے ہیں کہ سکسیسفل ریسٹورنٹ میں آنر یا تو بڑے اسٹرکٹ ہوتے ہیں یا بڑے سافٹ ہوتے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ سکسیسفل ریسٹورنٹ میں آنر بڑے کلیئر ہوتے ہیں, ان کا ٹرسٹ بھی کلیئر ہوتا ہے, ان کا چیک اینڈ بیلنس بھی کلیئر ہوتا ہے. نہ وہ سٹاف کو سر پر بٹھاتے ہیں, نہ ہی ان کی گردن پہ پاؤں رکھتے ہیں. اگر اس پوری بات کو ایک اینگل سے دیکھا جائے تو ٹرسٹ اینڈ چیک اینڈ بیلنس ایک دوسرے کے بیلنس ویل ہے. اگر ایک زیادہ ہو جائے تو گاڑی سیدھی نہیں چل سکتی. زیادہ ٹرسٹ ہو تو گاڑی پھسل جائے گی, زیادہ چیک ہو تو گاڑی زیادہ زور لے گی. گاڑی کے جب دونوں ٹائر بیلنس میں ہو تبھی گاڑی سموتھ چلے گی. پھر اگر آنر ایک دن بھی نہ آئے تو گاڑی رکتی نہیں, ایک بندہ بھی چلا جائے تو سسٹم ٹوٹتا نہیں. جب آنر جانتا ہے کہ ٹرسٹ اور چیک دونوں اپنی جگہ پر صحیح طریقے سے کام کر رہے ہیں تو اسے ہر وقت الرٹ رہنے کی ضرورت نہیں رہتی. تب آنر کو لگتا ہے کہ وہ ضروری تو ہے لیکن مجبور نہیں, اور جہاں مجبوری نہیں ہوتی وہیں تو اصل فریڈم ہوتی ہے. وہ فریڈم جو صرف چھٹی لینے کا نام نہیں, وہ فریڈم جو ذہن میں سکون سے آتی ہے. جب آپ اس لیول پر پہنچ جاتے ہیں تو آپ کا ریسٹورنٹ آپ کے بغیر بھی چل سکتا ہے, اور جس دن ریسٹورنٹ آپ کے بغیر چلنا شروع ہو جائے وہی دن ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں ریسٹورنٹ آنر فریڈم. اگر آپ بھی ایسی فریڈم چاہتے ہیں تو اس چینل کی اگلی ویڈیو تک دیکھتے رہیے, سیکھتے رہیے. اللہ حافظ.